अच्छी हुक्मरानी के लिए इंतजामी रीसेट की जरूरत है तो फिर उसे हो जाना चाहिए। मसाइल हल नहीं हो रहे तो इसका मतलब गुड गवर्नेंस के लिए कुछ करना होगा। DGISPR का नए सूबों से मुतालिक सवाल पर जवाब। मोहसिन नकवी का बयान जाती राय करार दे दिया। तबसरे से गुरेज, कहा नए सूबों या इंतजामी यूनिट्स का फैसला हमने नहीं अवाम ने करना है। आबादी बढ़ गई है, आगे कैसे चलना है फैसला लोगों ने करना है। शोहदा के बारे में जो कहा गया वो नाकाबिले फहम। शहीदों से मुतालिक ऐसी बात की गई जिससे भारत खुश हुआ। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग था, है और रहेगा। हुकूक के नाम पर गेम चलाई गई, मकासद कुछ और थे जो सामने आ चुके। और बलूचिस्तान का मसला, वहां के सरदार और एलीट हैं। कई सरदार दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं। कहते हैं हमें हिस्सा नहीं दोगे तो दहशतगर्दी करवाएंगे। सरदार चाहता है लड़कियां टैबलेट नहीं खुदकुश जैकेट पहने। तर्जुमान पाक फौज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दहशतगर्दों से अब बात नहीं होगी, वो हथियार डालें या फिर हम उन्हें खत्म कर देंगे। बदकिस्मती से हम हार्ड स्टेट नहीं, आइन कानून के मुताबिक तमाम मामलात बिला तफरीक चलाएंगे तो ही हार्ड स्टेट होगी। कोयटा में अलमनाक सानहा, कोयले की कान में गैस धमाका, 34 जिंदगियां निकल गया। 30 लाशें वर्षा के हवाले। अक्सरियत का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के जिला शांगला से था। मुतासरा कान में फंसे 2 मजदूरों की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। 8 मजदूरों को जिंदा निकाल लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इजहार अफसोस, जिंदगियां महफूज बनाने के लिए हिफाजती इक़दाम की हिदायत। वज़ीर आला बलूचिस्तान का नोटिस, रिपोर्ट तलब। गफलत या कोताही साबित हुई तो कार्रवाई होगी। सरफराज बुगटी की वार्निंग। जां बहक कारखानों के लवाहिकीन को 5-5 लाख देने का ऐलान। ब्रॉड पीक पर बर्फानी तोदा गिरने से 10 कोहपेमा लापता। 4 कोहपेमाओं की लाशें मिल गईं। दीगर की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। कोहपेमा दुनिया की 12वीं बुलंद तरीन चोटी सर करने के मिशन पर थे। हुंजा के सुहेल सखी भी लापता होने वालों में शामिल। नेपाल, ओमान, चीन और अमेरिका के कोहपेमा भी टीम का हिस्सा थे। चीन की वजारत खारजा का कहना है सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। चीनी कोहपेमाओं को हर मुमकिन मदद फराहम की जाएगी। जख्मों से चूर चूर, गजा में अमन की उम्मीद फिर रोशन। गजा पीस बोट का हमास और दीगर गिरोहों के गैर मुसल्लह होने का मुआहदा तय। अमेरिकी सदर की तस्दीक, कहा हमास के गैर मुसल्लह होने के बाद इसराइली अफवाज वापस जाएगी। गजा का इंतजाम नई फलस्तीनी हुकूमत की जानिब अहम कदम है। मुआहदा मुनज़्ज़म और मरहला वार तरीके से नाफिज किया जाएगा। गजा की जिम्मेदारी नई फलस्तीनी फोर्स संभालेगी। बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स नई फलस्तीनी पुलिस के साथ काम करेगी। हथियारों का मामला इसराइली इनखला और तामीर नौ से मुंसलिक। इसराइल अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगा तो ही मुआहिदे पर अमल होगा। मुज़ाकराती रुकन गाजी अम्माद ने साफ साफ बता दिया, कहा असलहे के मामले में इसराइल का कोई किरदार नहीं होगा। कौमी कमेटी गैर मुसल्लह होने के अमल की जिम्मेदार होगी। फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिश की। मिस्र, कतर और तुर्की की कोशिशों पर इज़हार तशक्कुर। अरब मीडिया के मुताबिक हथियार बैनुल अक़वामी फोर्स के हवाले किए जाएंगे। मुआहदे के तहत गजा के कुछ इलाकों को गैर फौजी जोन बनाया जाएगा। गैर मुसल्लह होने का अमल 200 से 300 दिन ले सकता है। तकरीबन 5000 एहलकारों पर मुश्तमिल बैनुल अक़वामी फोर्स की तैयारी जारी है। दहशतगर्द भारत कश्मीरियों के साथ फलस्तीनियों का भी कातिल। भारत मुसलसल इसराइल को हथियार फराहम कर रहा है। असलहे की 2500 से ज्यादा खेपें भेजी गईं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने मोदी सरकार के मकान चेहरे से नकाब उतार दिया। आलमी तंजीम के मुताबिक मुतादिद असलहा सप्लायर कंपनीज बराह रास्त भारतीय रियासत की मिल्कियत है। इसराइल को असलहे की तरसील रोकने का मुतालबा। रियाद में बैनुल अक़वामी बहरी दिफाई इत्तेहाद के क़याम का ऐलान। बानी रुकन मुमालिका बहरी सलामती के लिए मुश्तरका दिफाई ताउन पर इत्तफाक। बाबुल मंदब, बहरा अहमर और खलीज अदन में जहाज़रानी के तहफ़्फ़ुज़ का अज़म। आलमी तिजारत और तवानाई की तरसील के रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ पर इत्तफाक। तुर्की, पाकिस्तान, मिस्र, सूडान और जबूती समेत दीगर का मुश्तरका बयान जारी।
ایران کا کویت میں امریکی ایئر بیس پر ڈرون حملہ، پاسداران انقلاب کے مطابق طیاروں کے ہینگرز، سیٹلائٹ سسٹم اور گوداموں کو نشانہ بنایا گیا۔ کارروائی حالیہ امریکی حملوں کے جواب میں کی گئی۔ اردن میں امریکہ کی ازرق ایئر بیس پر حملے کی سیٹلائٹ تصاویر جاری۔ قیشم میں شہری گھروں پر حملہ، میناب اور دیگر واقعات کا تسلسل۔ امریکہ روز ایک نئے جرم سے اپنے ہاتھ آلودہ کر رہا ہے، قیمت چکانا ہوگی، اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ کی وارننگ۔ ملک کے مسائل کا واحد حل نئے صوبے اور نئی قیادت۔ موجودہ نظام تباہ ہو چکا، جب تک سسٹم ریسیٹ نہیں کریں گے کچھ نہیں بدلے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے خبردار کر دیا، کہا کاکروچ اکٹھے ہو گئے تو نظام الٹ دیں گے، صرف لیپ ٹاپ دے کر انہیں خوش نہیں کیا جا سکتا۔ نئی نسل 2 یا 4 ہزار روپے نہیں مانگ رہی، اس کو مواقع دینا ہوں گے۔ ایک شخص دن رات دنیا میں پاکستان کے وقار کے لیے کام کر رہا ہے، وہ ریڈ لائن کراس نہیں کرنا چاہتا تاکہ یہی نظام ٹھیک ہو۔ سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر نئے صوبوں سمیت تمام مسائل پر بات کرنا ہوگی، معاملہ عوام تک لے جانا ہوگا۔ محسن نقوی کی انتظامی اصلاحات پر باتیں غور طلب اور وقت کی ضرورت۔ چاروں صوبوں کو نارتھ، سینٹرل اور ساؤتھ میں تقسیم کیا جائے۔ اگر نئے صوبے بن جائیں، مسائل دہلیز پر حل ہو جائیں تو آخر کسی کو کیا تکلیف ہو سکتی ہے؟ ہاں، کسی کی بادشاہت میں کمی آتی ہے تو وہ الگ بات ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات اور صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کا ایکس پر پیغام، کہا کئی دہائیوں سے نئے صوبوں کے قیام کی باتیں صرف نعروں تک محدود، وقت آ گیا ہے تمام سیاسی بصیرت کو ایک پیج پر لا کر اس ویژن کو حقیقت بنایا جائے۔ سیاست کرنی ہے تو بیڈ گورننس پر کر لیں، شہداء پر نہیں۔ ریاست کو سیاست کی نہیں، ریاست کی ضرورت ہے۔ دشمن عناصر بلوچستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بلوچ قوم کو حاصل جنگ کی طرف دھکیلا گیا، اسے کچھ حاصل ہونے والا نہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا دہشت گردی کے خلاف 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ آزاد کشمیر انتخابات کا دوسرا مرحلہ اتوار کو میدان لگے گا۔ مظفر آباد ڈویژن کی 9 عام نشستوں پر ووٹ ڈالے جائیں گے۔ کشمیری مہاجرین کی 12 نشستوں پر بھی پولنگ ہوگی۔ 17 لاکھ سے زائد ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ انتخابات پرامن اور شفاف ہوں گے۔ تشدد کے بجائے ووٹ کی پرچی سے تبدیلی لائیں۔ چیف الیکشن کمشنر کی میڈیا سے گفتگو، آزاد کشمیر الیکشن کی سب سے بڑی کوریج صرف سما پر، دکھا رہا ہے سما، دیکھ رہا ہے پورا پاکستان۔ فیروز والا میں سیلابی پانی سے تباہی، رچنا ٹاؤن میں گھر جزیروں میں تبدیل، لوگ چھتوں پر محصور۔ خوراک نایاب، بیماریاں پھیلنے کا خطرہ، رانا ٹاؤن، پٹھان کالونی اور دیگر علاقوں میں بھی صورتحال جوں کی توں۔ برسوں کی جمع پونجی پانی میں ڈوب گئی، کوئی پوچھنے والا نہیں، متاثرین کی دہائی۔ سما کی صورتحال پر مسلسل نظر، چوتھے روز بھی بھرپور کوریج۔ مانسون کا دھواں دار سپیل، مری میں 3 منزلہ عمارت زمیں بوس ہو گئی۔ خیبر پختونخوا کے کئی شہروں میں بارش، لنڈی کوتل میں برساتی نالے بھر گئے۔ پاک اغوان شاہراہ پانی پانی، منگورا سمیت کئی علاقوں میں سڑکیں زیر آب۔ جہلم، اٹک، میاں والی اور فتح جنگ سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں تیز بارش، نالہ لئی میں پانی کی سطح بلند۔